अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर के लाइव सेशन में एक दफ़ा फिर खुशामदीद। मेरा नाम जवेरिया सुल्तान है और मैं माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर में एज ए काउंसलर डेजिग्नेटेड हूँ। आज जिस माइग्रेशन टॉपिक पे हम बात करें वो बहुत अहम है और डेवलपिंग कंट्रीज़ का एक मेजर इशू भी है, जिसको हम डिपोर्टेशन कहते हैं। पाकिस्तान दुनिया का 9वां बड़ा मुल्क है जहाँ से लोग लीगली माइग्रेट कर रहे हैं इकनॉमिक पर्पज़ के लिए, और पाकिस्तान दुनिया के उन टॉप 10 ममालिक में भी शामिल है जहाँ से लोग इलीगली माइग्रेट कर रहे हैं। चूँकि माइग्रेशन का ओवरऑल अगर हम बल्क देखें, चाहे वो लीगल है या इलीगल है, बहुत बड़ा है, तो इस वजह से डिपोर्टेशन का नंबर भी बहुत ज़्यादा है। आजकल हमारा बेसिक टॉपिक है डिपोर्टेशन हैंडलिंग पाकिस्तान, जिस पे मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मेरे फेलो काउंसलर फरहान महमूद। फरहान, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम जवेरिया। शुक्रिया आपने मुझे आज इस टॉपिक के लिए और इस सेशन के लिए जो है वो शामिल गुफ्तगू की है। मैं जी ठीक ठाक हूँ, फरहान, अल्लाह का शुक्र। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। थोड़ा सा मैं हमारे व्यूअर्स को सेशन का फ्लो बता दूं कि आज के इस सेशन में हम जानेंगे कि डिपोर्टेशन क्या है, डिपोर्टेशन की वजूहात क्या हैं, पाकिस्तान में कौन सी ऐसी अथॉरिटीज़ हैं जो कि इसको देखती हैं, और इससे रिलेटेड लॉज क्या है, रूल्स एंड रेगुलेशन क्या हैं। तो अब हम अपने टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं, और फरहान, आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि आप हमें बताएं कि डिपोर्टेशन क्या है और लोग डिपोर्ट क्यों होते हैं। जी थैंक यू जवेरिया, एक दफ़ा फिर इस सेशन के लिए और इस अहम टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए, क्योंकि ये हमारे उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे जो हमारे लेबरर्स हैं जो बाहर के मुल्क में मौजूद हैं, उनके लिए ये जानना चीज़ों का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं आपके अगर क्वेश्चन की तरफ आऊँ तो उसको हम लोग जो डेपुटेशन या डिपोर्ट करना जो है उसकी जो इस्तिलाह जिसको हम सादा अल्फाज में अगर इसको एक्सप्लेन करना चाहे तो वो उसको हम लोग ये कहेंगे कि जब एक ऐसे शख्स को जो उस मुल्क का रिहायशी ना हो, उसे किसी भी वजह से मुल्क बदल कर दिया जाए तो उसको जो है वो डिपोर्टी कहा जाता है। यानी कि अगर मैं यहाँ पे आपको मिसाल के तौर पे आप लोगों को बताना चाहूँ तो वो ये है कि अगर एक बाशिंदा यानी कि अगर मैं किसी मुल्क में रह रहा हूँ और मुझे वहाँ पर किसी भी वजह से जो है वो मैं किसी गैर कानूनी काम में जो है वो मुलव्वस पाया गया हूँ। ज़रूरी नहीं वो काम जो है वो गैर कानूनी काम जो है वो क्राइम कमिट करना हो या चोरी चकारी हो या इस तरह का कोई मसला हो। मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है, मुझे नहीं पता, मेरा ओवरस्टे हो गया है, यानी कि मैं किसी भी मुल्क के वो कवानीन जो कि इमिग्रेशन कवानीन में शामिल होते हैं उसकी अगर मैं खिलाफ वर्जी करता हूँ या मैं किसी भी इलीगल एक्टिविटी का हिस्सा बनता हूँ, तो जब मुझे मेरे वतन वापस पाकिस्तान भेज दिया जाएगा तो मुझे उस मुल्क से जो है वो मुल्क बदल कर दिया गया है और मैं डिपोर्टी कहलवाऊंगा। बेसिकली अगर आप डेपुटेशन की वजूहात के बारे में अगर आप बात करें कि उसकी वजूहात क्या होती हैं तो अ, उसकी यही वजूहात होती हैं कि जब आप किसी भी मुल्क के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं, क्योंकि हम लोग ये डिपोर्टी के बारे में माइग्रेशन के सब्जेक्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, तो ख़ास तौर पे जब हम किसी भी मुल्क के इमिग्रेशन के कवानीन के बारे में हम लोग जो है वो उनकी खिलाफ वर्जी करते हैं तो हम लोगों को बाहर के मुल्क से मुल्क बदल कर दिया जाता है। इसमें सबसे पहली वजह जो होती है वो होती है गैर कानूनी तौर पे माइग्रेशन, यानी कि जब आप किसी भी मुल्क में जो है वो ह्यूमन स्मगलिंग के ज़रिए दाखिल हो रही हैं या डॉक्यूमेंटेशन के बगैर किसी भी मुल्क की आप बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं और वहाँ पे एंटर हो रहे हैं, वहाँ पे जाके काम भी कर रहे हैं या वहाँ पे जाके जो है आप रह रहे हैं, तो ये आपकी सबसे पहली मेन वजह हो सकती है जिसकी वजह से आपको डिपोर्ट किया जाता है। दूसरी वजह ये होती है कि यहाँ पे अक्सर एजेंट हज़रात जो है वो लोगों को गुमराह करते हैं और उन्हें बाहर के मुल्क जो है वो विज़िट वीज़ा के ऊपर जो है वो काम के लिए भेज दिया जाता है। यानी कि उनको मालूम ही नहीं होता कि वीज़ा का पर्पस क्या है और वो किस वीज़ा पर जो है वो नौकरी के लिए जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा-सा इसको एक्सप्लेन करता चलूँ कि जो वीज़ा की किस्में होती हैं, वो वीज़ा की किस्में इसीलिए बनाई गई हैं कि हर किस्म की वीज़ा के ऊपर आप हर किस्म का काम नहीं कर सकते। जैसे कि अगर हम लोग अपने मुल्क में रहते हुए हमारा ड्राइविंग लाइसेंस बनता है, अगर हमारा मोटरसाइकिल का ड्राइविंग लाइसेंस बनता है, तो हम उस लाइसेंस के ऊपर अपना
गाड़ी नहीं चला सकते, गाड़ी के लिए हमें अलग लाइसेंस की ज़रूरत होती है। इसी तरह जो लोग विज़िट वीज़ा के ऊपर जाते हैं, वो वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ घूमने-फिरने जा सकते हैं, वो इस वीज़ा के ऊपर किसी किस्म की नौकरी नहीं कर सकते। इसके अलावा वीज़ा की मियाद ख़त्म हो गई है, यानी कि वहाँ पे लोग विज़िट वीज़ा पे भी गए हैं या वर्क वीज़ा पे गए हुए हैं, लेकिन उनका वीज़ा जो है वो एक्सपायर हो गया है। अगर विज़िट वीज़ा 60 दिन का मिला हुआ है, वो एक्सपायर हो गया है, तो वो वहाँ पे इर्रेगुलर हो जाएँगे। अगर वर्क परमिट के लिए 1 साल के लिए, 2 साल के लिए गए हुए हैं और उनका वीज़ा की मियाद जो है वो ख़त्म हो गया है, तो वो भी वहाँ पर इर्रेगुलर हो जाएँगे और ये जो है वो उनकी कानून की खिलाफ वर्ज़ी होती है। इसके साथ-साथ फ़ोर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स यानी कि जाली डॉक्यूमेंट्स का जो है वो उसके ऊपर जो है वो आप अगर अपनी आइडेंटिटी छुपाते हुए किसी भी मुल्क में एंटर होते हैं या आप कोई ऐसे डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं जिससे आपकी असल आइडेंटिटी छुप जाती है, तो इसको जो है वो आइडेंटिटी थेफ्ट कहा जाता है और इस प्रोसेस की वजह से भी लोगों को डिपोर्ट कर दिया जाता है। और ये जो डिपोर्टिस होते हैं इनको हम जो है वो डिपोर्टी ऑन फोर्स्ड डॉक्यूमेंट्स कहते हैं, यानी कि वो डिपोर्टिस जो कि फोर्स्ड डॉक्यूमेंट्स के जाली डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जो है वो डिपोर्ट हुए हैं, उनको कहा जाता है डिपोर्टी ऑन फोर्स्ड डॉक्यूमेंट। और ये एक इंतहाई संगीन जुर्म है किसी भी मुल्क में अगर आप ये काम करते हैं। इसके लिए जब लोग वतन वापस आते हैं, यानी कि जो लोग पाकिस्तान वापस आएँगे, उनको जो है वो एफआईए का यानी कि फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का जो एक सर्कल्स या आप उसको सेल के तौर पे समझ लें, जो आम लोगों को समझ आती है, या एक विंग समझ लें। वो जो है वो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल जो होते हैं, वो इन लोगों को जो है वो अपने पास रिसीव करते हैं और फिर इनसे इन्वेस्टिगेशन बाकायदा की जाती है। अब इस सवाल को जो है, सवाल के जवाब को अगर मैं समराइज़ करूँ पूरा, तो इसको मैं आप इसको ऐसे समझें कि डिपोर्टिस उन लोगों को कहा जाता है जिन्हें एक मुल्क से किसी भी इल्लीगल एक्टिविटी की वजह से मुल्क बदर कर दिया जाता है। और पाकिस्तान में जो है वो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एफआईए जो है वो इदारा है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, वो अथॉरिटी है जो इन सारे मामलों को देखती है। थैंक यू वेरी मच, आपने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। आई थिंक मोस्टली जो हमारी लेबर क्लास है, जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं और एज अ हेल्पर वह लोग जाते हैं, उनके केसेस को अगर हम देखें तो उनमें नंबर ऑफ डिपोर्टीज जो हैं वो ज़्यादा होती हैं। वन ऑफ द रीज़न ये है कि उनको पता ही नहीं होता कि वो किस किस्म के वीज़ा पे जा रही हैं और उनके रिहाइश की वहाँ पे जो मियाद है वो कितनी लंबी है, और उसकी वजह से जो है वो ओवर स्टे कर जाते हैं और फिर एज अ डिपोटी जो है वो वापस हमारे मुल्क वापस आते हैं। अच्छा, अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि अगर हम देखें वक्त के साथ साथ बॉर्डर मैनेजमेंट और सिस्टम चेक्स इन जनरल बहुत इम्प्रूव होते जा रहे हैं, लेकिन स्टिल हम अगर रिपोर्टिंग को देखें, यूएनओडीसी की रिपोर्ट देख लें या इसी तरह से बहुत से इंटरनेशनल इदारे हैं, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में अभी भी हर साल नंबर ऑफ डिपोर्टीज जो हैं वो इंक्रीज़ हो रही हैं। साथ साथ जो है वो सिस्टम्स भी इम्प्रूव हो रहे हैं, अवेयरनेस रेजिंग का जो काम है वो भी चल रहा है, लेकिन स्टिल जो एक नंबर है उसमें ग्रेजुअल हाइक है। इसकी क्या वजह है? जी जवेरिया, इसकी जो मेन वजह या जिसको आप मेन फैक्टर कह सकते हैं, वो है जिनको हम लोग जो इमिग्रेशन के सब्जेक्ट के अंदर, सॉरी माइग्रेशन के सब्जेक्ट के अंदर हम जो दो फैक्टर्स कहते हैं, पुश एंड पुल फैक्टर है। और उसके अलावा एक वजह ये भी है लैक ऑफ अवेयरनेस। लोगों को पता नहीं होता, लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं होती किसी चीज़ की, और उसकी वजह से एजेंट जो होते हैं वो उनका जो है वो गलत इस्तेमाल करते हैं और वो उन लोगों को जो है वो गलत गाइड करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं। अगर आप पुश फैक्टर की बात करें तो मैं अपने देखने वालों को बता देता हूँ कि पुश फैक्टर एक वो वजह होती है जिसपे आप कह सकते हैं कि वो लोग जिनको हमारे जैसे कि हमारे मुल्क में नौकरियाँ नहीं मिलती, पढ़े-लिखे लोग हैं, वो बाहर जाना चाहते हैं, या लेबर क्लास है। हमारे यहाँ पे जो है वो पॉवर्टी इंक्रीज़ हो रही है, ग्लोबलाइज़ेशन की वजह से जो ट्रेडिशनल वेज़ ऑफ अर्निंग मनी थे वो कम हो गए हैं। और इसके अलावा अगर आप रूरल एरियाज़ की बात करें तो वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट की जो वजूहात जो एम्प्लॉयमेंट का एक सिस्टम है उसमें डिक्लाइन आ गया है।
लोग अपना ब्रेड एंड बटर जो है वो पूरा नहीं कर पा रहे, तो ये वो पुश फैक्टर होता है जिसकी वजह से लोग जो हैं वो बाहर के मुल्क सफ़र करते हैं। और अब इस वजह से क्या होता है कि ये जो इनकी मजबूरी होती है कि हमें पैसे कमाने हैं, हमने अपने घर वालों का जो है वो ख़्याल रखना है, उनको जो है वो हम लोगों ने उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करनी है, तो उस सूरत में जो है वो इनको जो है वो मालूम नहीं होता और एजेंट हज़रात जो है वो इनको एक्सप्लॉइट करते हैं, इनको सही तरह इन्फॉर्मेशन नहीं देते, इनको बताया नहीं जाता कि वो किस नौकरी पे जा रहे हैं, किस वीज़ा के ऊपर जा रहे हैं, कैसे उन्होंने वहाँ पे जाके रहना है, किसी भी किस्म का बताया नहीं जाता। एक जो दूसरा फैक्टर है वो है पुल फैक्टर। ये हमारी यूथ में ख़ास तौर पे जो है वो बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है। ये पुल फैक्टर जो होता है वो बेसिकली आप इसको ये कह दें कि अ, पुल फैक्टर जो है वो एक इंस्पिरेशन होती है, यानी कि किसी भी एरिया में अगर आप हमारे माइग्रेशन प्रोन एरियाज़ की बात करें तो वहाँ पे किसी भी एरिया में जो है वो एक ऐसी कोई मिसाल या कोई एक आज से कोई 10 साल पहले, 15 साल पहले एक बंदा जो है वो बाहर के मुल्क गैर कानूनी तौर पे चले गया है और वो वहाँ पे जाके कमा रहा है, कुछ पैसे छुप के इलीगली रह रहा है, 15 साल हो गए हैं, वो वापस नहीं आ सका क्योंकि वो इलीगल तरीके से गया हुआ है। वो वहाँ पे छुप के मेहनत करके जो है वो अपने राइट्स को जो है वो वहाँ पे उनको छोड़ के जो है वो वहाँ पे नौकरी कर रहा है, पैसे कमा रहा है और उन पैसों की वजह से एक्सचेंज रेट की वजह से ख़ास तौर पे अगर आप इसको समझें तो एक्सचेंज रेट की वजह से या पैसों की वजह से जो है वो यहाँ पे उसके घर वालों ने जो है वो अगर गाड़ी ले ली है, मकान बना लिया है, कुछ चीज़ें उनकी लाइफ़स्टाइल जो है वो थोड़ा बेहतर हो गया है, तो वो ये वाली चीज़ें जो हैं वो लोगों को बहुत इंस्पायर करती हैं और ख़ास तौर पे यूथ जो है अब अगर कोई बंदा शख़्स गया हुआ है आज से काफ़ी अर्सा पहले या जो है वो वहाँ पे रह रहा है, उसने अगर एक सपोज़ फ्रांस के आईफ़िल टावर के सामने उसने एक तस्वीर लगा दी है, तो वो यूथ को बहुत फ़ैसिनेट करती है। उसने जर्मनी के किसी ऐसे एरिया की लगा दी है जिससे लोग जो हैं वो इंस्पायर हो जाते हैं, तो वो फिर उनको जो है वो एक इंस्पिरेशनल स्टोरी मिलती है कि जी कि वो फलाँ ऐसा कर सकता है तो व्हाई नॉट मी? अगर वो वहाँ पे इल्लीगली पहुँच चुका है तो मैं क्यों नहीं पहुँच सकता? तो ये जो फैक्टर्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं। और हम लोगों ने कम्युनिटीज़ में यहाँ तक देखा है कि दोस्तों के आपस में दोस्त एक जगह बैठे हुए हैं, उन्होंने बात की और बस ये वो एक दोस्त से जो है वो मुतासिर हो के तो वो साथ ही एक बंदा जिसका प्लान नहीं भी था, वो उसकी बातों में आके जो है वो वहाँ पे इल्लीगल माइग्रेशन का रास्ता जो है वो अख्तियार करते हैं। अब अगर हम थोड़ा-सा डाटा एनालाइज़ करें डिपोटीज़ का तो हमें ये पता कुछ वजूहात हमारे सामने आती हैं कि जिसकी वजह से लोगों को बाहर के मुल्कों से डिपोर्ट किया जाता है, तो उसमें सबसे ज़्यादा डिपोर्टीज़ जो आते हैं, उसमें वो ओवरस्टे होना है। यानी कि जैसे मैंने पहले भी बताया, उनको पता ही नहीं है कि उनके वीज़ा कब ख़त्म हो रहा है, उनका वर्क परमिट कब ख़त्म हो रहा है, उनको विज़िट वीज़े की मियाद कब ख़त्म हो रही है, तो वो ओवरस्टे कर गए हैं और वहाँ पे इरेगुलर हो गए हैं। दूसरा है उनका पासपोर्ट गुम जाना। कुछ अक्सर लोगों का जो है वो वहाँ पे अगर कि जिनका पासपोर्ट गुम गया है, उनको ये मालूम ही नहीं होता कि हम लोगों ने जो है वो पासपोर्ट कैसे नया बनवाना है। अवेयरनेस ही नहीं है लोगों को कि वो कैसे, किस तरह, कौन से अदारों से जो है वो बाहर के मुल्क में रहते हुए जो है वो राब्ता करें और उनसे अपने नए डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बनवा सकें। इसके अलावा जो है वो इमिग्रेशन है या इसको इल्लीगल माइग्रेशन कह लें आप। ये वही है यानी कि आप बगैर किसी डॉक्यूमेंटेशन के विदाउट एनी वीज़ा, विदाउट एनी वर्क परमिट जो है वो आप किसी भी मुल्क में एंटर हो गए हैं और वहाँ पे जाके पकड़े गए हैं और आपको वहाँ से डिपोर्ट कर दिया गया है बाहर के मुल्क से। और इसके अलावा जो एक अहम वजह जो हम लोगों ने देखी है वो ये है कि पासपोर्ट जो होता है वो कफ़ील ने जो है वो अपने पास रखा होता है और वो कफ़ील जो है वो लोगों को पासपोर्ट इसलिए नहीं देता कि लोग वापस ना चले जाएँ उनको छोड़ के, और जब वो लोग बाहर ज़ाहिर-सी बात है जो लोग बाहर के मुल्कों में काम कर रहे हैं, उन्होंने कोई शॉपिंग करनी, खाना-पीना करने या कुछ भी किसी भी वजह से बाहर निकलना है, उनको पुलिस ने पूछ लिया कि जी कि आपके डॉक्यूमेंट्स किधर हैं? आप हमें दिखाएँ, और उनके क्योंकि डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कफ़ील के पास जो है वो उसने अपने कब्ज़े में रखे होते हैं, तो वो डॉक्यूमेंट नहीं शो कर सकते और उनको पुलिस वग़ैरह जो है वो पकड़ के जो है वो जेल में डाल देती है और उनको डिपोर्ट कर दिया जाता है। इसी तरह अगर आप पाकिस्तान के प्रोविंसेस की बात करें कि सबसे ज़्यादा डिपोर्टीज़ किस प्रोविंस के होते हैं, तो उसमें पंजाब का सबसे ज़्यादा नंबर है। यानी कि पंजाब के लोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा डिपोर्टीज़ जो हैं वो उनमें शामिल हैं।
اور اگر اسی کو اگر آپ کنٹریز کی سائڈ پہ دیکھیں تو گلف کنٹریز سے جو ہے وہ زیادہ لوگ ڈپورٹ ہو کے جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو یورپ. اب جن کنٹریز سے جو ہے وہ عرب ممالک سے لوگ ڈپورٹ ہو کے آ رہے ہیں ان میں مینلی سعودی عربیہ شامل ہے, متحدہ عرب امارات شامل ہے, اور عمان کے لوگ عمان کی کنٹری شامل ہے جہاں سے میجورٹی آف پیپل جو ہے وہ ڈپورٹ ہو کے پاکستان واپس آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ فار شیئرنگ دا انسائٹ اور ڈیٹا جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اچھا فرحان, اب آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جب ایک شخص پکڑا جاتا ہے کسی بھی وجہ سے, وہ انلیگل ریزیڈنٹ ہو گیا ہے, مے بی اس کا پاسپورٹ گم گیا ہے, کفیل کے پاس ہے, یا اس نے اوور اسٹے کر لیا ہے, تو اس کو ڈپورٹ کرنے کا کیا پروسیجر ہے؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کو پروسیجر کے بارے میں نہیں پتہ ہوتا, تو اس وجہ سے وہ جیل میں ہی بیٹھے رہتے ہیں اور ان کو اپنے رائٹس کے بارے میں بھی انفارمیشن نہیں ہوتی. تو آپ تھوڑا سا ہمارے ویورس کو بتائیں کہ اگر وہ ایک انلیگل ریزیڈنٹ یا ارریگولر ریزیڈنٹ کا ان کو اسٹیٹس ان کا ہو گیا ہے, تو ان کی ڈپورٹیشن کا پروسیجر کیا ہے؟ جی جویریہ, اس کو میں مزید اس کے پروسیس کی طرف جانے سے پہلے جو ہے نا میں تھوڑا سا ہمارے جو گورنمنٹ آف پاکستان کے کچھ سسٹم بنائے گئے ہیں میں اس کے بارے میں ضرور بات کرنا چاہوں گا, تاکہ جو ہے وہ ویورس کو پتہ چلے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے جو ہے وہ اب ایک باقاعدہ انٹیگریٹڈ بارڈر مینجمنٹ سسٹم جو ہے وہ جتنے بھی پاکستان کے ایگزٹ اور انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پہ اسٹیبلش کر دیے گئے ہیں. ہمارے جتنے بھی میجر امیگریشن کے انٹری اینڈ ایگزٹ پوائنٹس ہیں وہاں پہ باقاعدہ اتھارٹیز موجود ہوتی ہیں جو یہ اسسٹ کرتی ہیں, اور جتنے بھی یہ جو جعلی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن میں ان کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہے لوگوں کو, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ باقاعدہ ہیومن ٹریفکنگ کے جتنے بھی کیسز ہوتے ہیں ان کو کنٹرول کرتی ہے. یہ جو آئی بی ایم ایس سسٹم یا جس کو آپ انٹیگریٹڈ بارڈر مینجمنٹ سسٹم کہتے ہیں, یہ بیسیکلی ایک سینٹرلائز سسٹم ہے. یہ وہ سسٹم ہے جو کہ بیسیکلی پورا ڈیٹا جو ہے وہ مینٹین کرتا ہے, جس میں جو ہے وہ آپ کا ارائیول اور ڈپارچر دونوں شامل ہوتے ہیں, یعنی کہ جو لوگ آ رہے ہیں اور جو لوگ جا رہے ہیں ان کا تمام ڈیٹا جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ سنبھال کے رکھا جاتا ہے. اسی طرح اگر آپ واچ لسٹ اور ای سی ایل کی بات کریں تو وہ بھی اس سسٹم کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ انٹیگریٹڈ ہے, اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ جو بھی لوگ جو ہیں وہ اگر کسی بھی وجہ سے کسی لسٹ کے اوپر ہے, کسی بھی وجہ سے ان کو جو ہے وہ ای سی ایل میں شامل کیا گیا ہے, تو یہ بھی اس سسٹم کے اندر جو ہے وہ رکھا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو مختلف قسم کے جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں وہ بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو جو ہے وہ ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں کہ کیسے جو ہے وہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ انفارمیشن مل سکتی ہے کہ کسی بھی بندے کے بارے میں کیسے آئیڈینٹیفیکیشن کرتی ہے. اب ہمارے یہ جو سسٹم جو ہے یہ سارے اس وقت جو ہے وہ نادرا کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹڈ ہے, اور پاسپورٹ امیگریشن اتھارٹی کے سسٹم کے ساتھ سینٹرلائز ہے, جہاں سے تمام تر ڈاکومنٹ جو ہیں وہ باہر کے جو باہر جا رہے ہوتے ہیں یا باہر سے آ رہے ہوتے ہیں ان کا تمام تر ڈیٹا جو ہے وہ ریکارڈ کیا جاتا ہے. اگر کوئی بھی شخص ڈپورٹ ہوتا ہے تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے اس کو وہاں پہ جو کیس آفیسر موجود ہوتا ہے وہ اس کی آئی ڈی سے اس کی ویریفیکیشن کرتا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ چیک کرتا ہے کہ کیا وہ جس بھی ملک سے اس کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے تو وہاں پہ وہ کسی کریمنل ایکٹیویٹی میں تو نہیں شامل. اس کے بعد باقاعدہ اس کے جو ہے وہ پاکستان کے ویزا مینول 1974 کے مطابق جو ہے وہ ٹریول ڈاکومنٹس بنائے جاتے ہیں, اور ایک سنگل شیٹ کی ایمرجنسی پاسپورٹ جو ہے وہ بنتا ہے جس کی بنیاد پہ وہ اپنے وطن واپس ٹریول کر لیتا ہے. اب یہ کہانی یہیں پر ہی نہیں ختم ہوتی کہ وہ ٹریول کر کے پاکستان وطن واپس آ گیا تو بس ٹھیک ہے وہ اپنے گھر جا سکتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. جب وہ پاکستان واپس آتے ہیں تو ان کو باقاعدہ ایف آئی اے یعنی کہ فیڈرل انویسٹیگیشن بیورو جو ہے وہ ریسیو کرتی ہے, اور ان کی
جو ہے انفارمیشن وہ اپنے پاس 4 کیٹیگریز کی صورت میں جو ہے وہ مارک کرتی ہے خاص طور پہ، یعنی کہ وہ جو ہے وہ اس میں ڈفرینشیٹ کرتے ہیں کہ یہ کس وجہ سے جو ہے وہ ڈپورٹ کیا جاتا ہے۔ اب وہ 4 وجوہات کیا ہوتی ہیں یا وہ 4 کیٹیگریز کیا ہیں؟ ان میں ایک انڈیزائریبل پاکستانی نیشنل لیونگ ابراڈ ہے، پرسن ہو آر رینڈرڈ ڈیسٹیٹیوٹ ابراڈ ہے، پرسن ٹو بی ڈپورٹڈ بائی فورن گورنمنٹ ایک کیٹیگری شامل ہے، اور آخری کیٹیگری جو ہے پاکستانی سٹیزن ہو لوس دیئر پاسپورٹ ابروڈ، یہ شامل ہے۔ اب اگر ایک کوئی بھی شخص جو ہے وہ سپوز اگر اس کا پاسپورٹ گم گیا ہے اور وہ اس وجہ سے واپس آیا ہے، تو ایف آئی اے کے پاس یہ رپورٹ موجود ہوگا کہ اس بندے کا بیرون ملک جو ہے وہ پاسپورٹ گم گیا تھا اور اس وجہ سے جو ہے وہ اپنے وطن واپس آیا ہے۔ اسی طرح اگر میں یہ بات کروں کہ اگر کسی بندہ جو ہے وہ کسی بھی قسم کی کرائم میں شامل ہوتا ہے یا اس کے اوپر جو ہے وہ کسی قسم کے کوئی سیریس چارجز ہوتے ہیں، تو اس صورت میں جو ہے وہ اس کو باقاعدہ جو ہے وہ وہاں پہ انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، اور اگر وہ انوسنٹ پروف ہو جاتا ہے تو اس کو جو ہے وہ اپنے وطن واپس بھیج دیا جاتا ہے باعزت طریقے سے۔ اگر خدا نخواستہ کسی قسم کے کسی شخص کے اوپر ٹیررزم کے چارجز ہوں، تو اس کو جو ہے وہ وہاں کے ملک کی جو بھی پالیسی ہوتی ہے اس کے مطابق جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا فرحان، تھوڑا سا ہم بات کر لیتے ہیں رائٹس کے بارے میں، کہ اگر آپ ڈپورٹی بھی ہیں تب بھی بینگ ہیومن آپ ہیومن رائٹس رکھتے ہیں، تو اس سلسلے میں حکومت پاکستان سے آپ کیا مدد حاصل کر سکتے ہیں؟ ایمبیسی جا کے کیا کوئی ہیلپ حاصل کی جا سکتی ہے؟ اگین موسٹلی ہماری لیبر کلاس جو ہے، اگر ہم دیکھیں اسپیشلی کے ایس سی میں جیلوں میں وہ ٹائم گزار رہی ہیں، چونکہ ان کو پروسیسز کا پتہ نہیں ہے، اس لیے سم ٹائمز ان سے رائٹ ٹو ڈیفینس جو ہوتا ہے ان پیپرز پہ سائن کر کے ان کا رائٹ بھی جو ہے وہ سلب کر لیا جاتا ہے۔ تو آپ ہمارے ویورز کو گائیڈ کریں کہ بینگ ڈپورٹی ان کے رائٹس کیا ہیں اور ان کو کس طرح کے ڈوز اینڈ ڈونٹس کا خیال رکھنا چاہیے۔ جی جویریہ، یہاں پہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ بینگ ہیومن ہمارے رائٹس ہوتے ہیں، اسی طرح بینگ ڈپورٹنگ بھی ہر اس شخص کے رائٹ ہوتے ہیں جس کو ڈپورٹ کیا جاتا ہے۔ اس میں سب سے اہم جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ اگر کسی شخص کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے تو جو بھی اتھارٹی اس کو جو ہے وہ ڈپورٹ کر رہی ہے یا جو بھی ملک اس کو ڈپورٹ کر رہا ہے وہ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھے، اس کو جو ہے وہ وہاں پہ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ اس کو ہراساں نہ کیا جائے، کسی بھی قسم کا اس پہ کوئی تشدد نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ ہر اس شخص کے پاس جو ہے وہ اپنے وطن واپس آنے کا باقاعدہ حق موجود ہے، وہ یہ رائٹ اپنا جو ہے وہ آسانی سے حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی ڈپورٹنگ کیمپس ہوتے ہیں وہاں پہ ان لوگوں کی جو حکومت پاکستان ہے وہ اس میں باقاعدہ شامل ہوتی ہے کہ وہ وہاں پہ باقاعدہ جتنے بھی کیمپس موجود ہیں، جتنے بھی لوگ رہ رہے ہیں، ان کی بیسک نیسیسٹی جس میں کھانا پینا شامل ہے اور اس کے علاوہ جتنے بھی ان کی ضروریات ہیں، جو بیسک کموڈٹیز ہیں، وہ ان کی پوری کی جاتی ہیں۔ اب جیسے کہ آپ نے کہا کہ مدد کسی قسم کی فراہم کی جاتی ہے یا امبیسی سے رابطہ کر سکتے ہیں یا ہیلپ کر سکتے ہیں، تو میں یہاں پہ بڑا کلیئر لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ اگر کوئی بندہ پکڑا گیا ہے کسی بھی وجہ سے اور اس کو ڈپورٹ کرنے کے لیے اس کے اوپر کوئی کیس چلنے لگا ہے، تو باقاعدہ آپ کے پاس یہ رائٹ موجود ہوتا ہے کہ آپ امبیسی سے رابطہ کر سکیں، آپ امبیسی میں اپنا مسئلہ بتا سکیں، آپ اپنے گھر والوں کو پرابلم بتا سکیں۔ آپ کے پاس یہ باقاعدہ رائٹ موجود ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی لائر جو ہے وہ وہاں پہ اپنا سلیکٹ کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنا کیس پروسیڈ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہمارے اکثر پاکستانی جو ہے وہ وہاں پہ جاتے ہیں اور وہ وہاں پہ پکڑے بھی جاتے ہیں، کچھ جو لیبر کلاس ہوتی ہے جن کو معلومات نہیں ہوتی وہ کسی بھی وجہ سے پکڑے بھی جاتے ہیں، تو وہ وہاں پہ اکثر جو ہے کچھ ایسے ڈاکومنٹس کے اوپر سائن کر دیتے ہیں جن کی ان کو لینگویج سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، یا کسی بھی جو بات کا ایسا جواب دیتے ہیں کہ وہ آپ کے خلاف جا سکتی ہے۔ تو یہ چیز میں یہاں پہ اپنے دیکھنے والے ویورز کو کہنا چاہوں گا کہ آپ نے
کوئی بھی بات کا جواب، کسی بھی کویشچننگ کا جواب جو ہے وہ آپ نے اپنے وکیل کے بغیر ہرگز نہیں دینا. آپ کے پاس یہ مکمل حق موجود ہے کہ آپ اپنا وہاں پہ وکیل سلیکٹ کر سکیں، آپ ایمبیسی میں رابطہ کر سکیں، آپ اپنے گھر والوں سے بات کر سکیں. کسی بھی ڈاکومنٹ کے اوپر جو ہے وہ آپ لوگوں نے کوئی دستخط نہیں کرنے وکیل سے پوچھے بغیر، وکیل سے ڈسکس کیے بغیر. اگر کسی اور لینگویج میں ہے تو وہ آپ لوگوں نے لازمی طور پہ اس کی ٹرانسلیشن کرنے کی کوشش کرنی ہے. ان کو کہنا ہے کہ مجھے ٹرانسلیٹڈ ڈاکومنٹ فراہم کیا جائے تاکہ میں اس کو پڑھ سکوں، اس کو سمجھ سکوں، اس کے بعد اس کے اوپر دستخط کر سکوں. کیونکہ اکثر ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگوں کو معلومات نہیں ہوتی، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے ملک میں وہ جس پرابلم میں وہ پھنس گئے ہیں وہاں سے اپنے ملک اگر جانا چاہتے ہیں تو وہ اکثر اپنا جو رائٹ ٹو ڈیفینس ہے وہ اپنا جو ہے وہ سرنڈر کر دیتے ہیں، کسی ایسے ڈاکومنٹ پہ سائن کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے اوپر جو ہے وہ لائف بین لگ جاتا ہے. وہ اپنا جو ہے وہ ایسے بات کا جواب دے دیتے ہیں جو ان کے اگینسٹ استعمال کی جاتی ہے. اس لیے اس طرح کا جب بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ نے اپنے لائر کے بغیر کسی بھی بات کا جواب نہیں دینا. کسی بھی آپ لوگوں نے جو ہے وہ ڈاکومنٹ کے اوپر ہرگز جو ہے وہ دستخط نہیں کرنا. بہت امپورٹنٹ بات ہے اور بہت اچھے طریقے سے آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ ان کیس آپ اگر ڈپورٹی ہیں اور کیمپ میں ہیں یا جیل میں ہیں تو بغیر اپنے لائر کی سجیشن کے کسی بھی ڈاکیومنٹ پہ سائن نہیں کریں. اچھا فرحان، اب ہم اپنے سیشن کے لاسٹ اور بہت امپورٹنٹ کویشچن کی جانب بڑھتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا ایک شخص جو ڈپورٹ ہو چکا ہے وہ ملک سے باہر دوبارہ جا سکتا ہے اس سیم کنٹری میں؟ اور تھوڑا سا آپ ہمارے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کریں اپنا کہ جب ایم آر سی میں لوگ آتے ہیں انفارمیشن لینے کے لیے تو آپ ان کو کس طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں؟ جی جویریہ، یہ بیسیکلی کیا وہ شخص اس ملک میں جا سکتا ہے دوبارہ کہ نہیں جا سکتا، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی جو ڈیپوٹیشن ہے وہ کن وجوہات کی بنا پر ہوئی ہے، اور کیا اس ڈپورٹ ہونے کی وجوہات میں جو ہے اس کے اوپر جو بین لگ رہا ہے کیا وہ بین ایک خاص مدت کے لیے ہے یا وہ بین جو ہے وہ اس پہ جو ہے وہ لائف ٹائم کے لیے لگ رہا ہے. یا سم کیسز میں ایسے بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو وہاں سے ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے لیکن ان کا نام جو ہے وہ کسی بھی واچ لسٹ میں یا بلیک لسٹ میں شامل نہیں کیا جاتا. یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ ان کو ایک چانس دیا جاتا ہے کہ وہ لیگلی اس ملک میں دوبارہ ٹریول کر سکتے ہیں. یا سم ٹائمس ایسے بھی ہوتا ہے کہ ان کو جس ملک سے ڈپورٹ کیا گیا ہے تو ان کا نام جو ہے وہ واچ لسٹ میں یا بلیک لسٹ میں جو ہے وہ ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس ملک کی پالیسی کیا ہے اور آپ کو کن وجوہات کی بنا پہ جو ہے وہ رپورٹ کیا گیا ہے. اگر آپ خاص طور پہ یہ بات کریں کہ جب ایم آر سی میں ہمارے پاس ایسے کلائنٹس آتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ کیسے ڈیل کرتے ہیں یا ان کو کیسے بتاتے ہیں، تو میں ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ ہمارے پاس ایک کلائنٹ آئے جن کا بھائی جو ہے وہ ترکی میں ایلیگلی جو ہے وہ وہاں پہ کافی عرصے سے رہ رہا تھا، وہاں پہ جاب بھی کر رہا تھا ایک فیکٹری میں. وہ وہاں پہ پکڑا گیا اور اس کو جو ہے وہ وطن واپس بھیج دیا گیا. اب وہ جو ہمارے پاس کلائنٹ آئے تھے وہ ہم سے پوچھنا یہ چاہ رہے تھے کہ وہ جس کمپنی میں آلریڈی کام کر رہے تھے تو کیا وہ اس کمپنی میں اگر وہ کمپنی ان کو بلانا چاہ رہی ہے واپس اپنے پاس باقاعدہ ورک پرمٹ دے کے اور انہیں لیگلی وہاں پہ جو ہے وہ ٹریول کروانا چاہ رہی ہے تو کیا ان کا بھائی جو ہے وہ واپس جا سکتا ہے. تو میں نے ہم لوگوں نے جو ہماری ایم آر سی کی ٹیم ہے انہوں نے ان کو گائیڈ کیا، ان کو بتایا کہ آپ ایسے ایسے کر کے جو ہے وہ جا سکتے ہیں. تو میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین بھی کر سکتا ہوں کہ مثال کے طور پہ جیسے یہ میں نے اپنے کلائنٹ کی بات بتائی جو ایم آر سی کے میں آیا تھا اور ایم آر سی کی ٹیم نے اس کو جو ہے وہ ایکسپلین کیا. اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا کوئی کیس ہوتا ہے تو اب یہ جیسے یہ لڑکا جس کا نام عمران تھا بیسیکلی، وہ اگر آیا ہے تو اس کو ہم لوگوں نے گائیڈ کیا ہے کہ اگر آپ باہر جانا چاہ رہے ہیں تو ویل اینڈ فائن، آپ کو ورک پرمٹ آ گیا ہے، آپ کو جاب آفر آ گئی ہے، تو آپ سب سے پہلے جو ہے وہ ایف آئی اے میں جائیں. ایف آئی اے میں جا کے جو ہے وہ صرف اس چیز کو جو ہے وہ آپ پتہ کریں کہ کہیں ان کا نام جو ہے وہ کسی بھی ای سی ایل کی لسٹ میں یا کسی بھی بلیک لسٹ میں یا واچ لسٹ میں شامل تو نہیں کیا گیا.
اگر تو ان کا نام جو ہے وہ ریٹرن جب وہ وطن واپس آئے ہیں اس وقت کسی بھی ایسی لسٹ میں شامل نہیں کیا گیا تو ویل اینڈ گڈ، وہ پاکستان سے فلائی کر سکتے ہیں. لیکن اگر ان کا نام جو ہے وہ کسی بھی واچ لسٹ میں شامل ہے یا ان کو جو ہے وہ بلیک لسٹ کیا گیا ہے تو وہ وہاں پر ایک باقاعدہ درخواست دے سکتے ہیں، ایک اپلیکیشن دے سکتے ہیں کہ ان کا نام جو ہے وہ واچ لسٹ سے نکالا جائے، اور اس کے بعد جو بھی ایف آئی اے کو ڈاکومنٹس وغیرہ اویلیبل جو ان کو ضرورت پڑتے ہیں وہ آپ نے ان کو پرووائڈ کر دینے ہیں، اور آپ کا نام جو ہے وہ واچ لسٹ سے اس کا ڈیو پروسیس کر کے نکال دیا جاتا ہے، جس کے بعد آپ آسانی سے اس ملک میں ٹریول کر سکتے ہیں. اب جیسے یہ عمران کا کیس ہے، عمران کے کیس میں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ جب اس کو ڈپورٹ کیا گیا ہے، چلے فار ایگزامپل ہم مان لیتے ہیں کہ اس کا نام ایف آئی اے نے تو اپنی لسٹ میں نہیں ڈالا تو وہ یہاں سے فلائی کر سکتا ہے، تو کیا اس کا نام کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ترکش اتھارٹیز نے جو ہے وہ کسی لسٹ میں ڈال دیا گیا یا بین لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے جس کی وجہ سے وہ یہاں سے تو فلائی کر کے وہاں پہ چلا جائے، یعنی کہ ترکی میں چلا جائے، لیکن وہاں پہ جب وہ اس کی لسٹ کا چیک کریں، جب اس کے ڈاکومنٹس چیک کریں تو اس کو وہاں سے واپس وطن جو ہے وہ بھیج دیا جائے. تو اس کے لیے جو ہے وہ ہم نے اس کو گائیڈ کیا ہے کہ وہ ترکی ایمبیسی میں جائے، وہاں پہ جا کے انفارمیشن حاصل کرے کہ کیا اس کا نام کسی بھی وجہ سے جو ہے وہ ترکی کی سائٹ سے کسی بھی لسٹ میں تو نہیں ڈالا گیا. اگر نہیں ڈالا گیا تو ویل اینڈ گڈ، وہ وہاں پہ جا کے ٹریول کر سکتا ہے، وہ آسانی سے وہاں پہ جا کے اپنی جاب کنٹینیو کر سکتا ہے، وہ لیگلی یہاں سے پروسیس کر سکتا ہے. لیکن اگر اس کا نام جو ہے وہ کسی بھی وجہ سے ترکی والوں نے جو ہے وہ کسی بلیک لسٹ میں ڈالا ہوا ہے تو وہ وہاں پہ باقاعدہ ایک اپلیکیشن دے سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو بھی دیو اس کو اتھارٹیز کو ڈاکومنٹس کی ضرورت ہوگی وہ پرووائڈ کرنے ہوں گے اس کے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک فائن پے کرنا پڑے گا جو کہ ٹو بی ایگزیکٹ تو نہیں میں کہہ سکتا 300 یا 400 لے رہا ہے، یا جو بھی کمپنی کی طرف سے یا سوری جو بھی امبیسی کی طرف سے جو ہے وہ ان کو بتایا جائے گا وہ ان کو پے کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ جا کے آسانی سے ٹریول کر سکتے ہیں. اس میں پھر یہ ہوگا کہ آپ جب یہاں سے بھی جائیں گے تو آپ کو وہاں پہ ایزیلی انٹر ہونے دیا جائے گا. اگر آپ کا نام کسی بھی وجہ سے ترکی والوں نے کسی بھی بلیک لسٹ میں ڈالا ہوا ہے تو وہ آپ یہاں سے تو ٹریول کر سکتے ہیں، لیکن وہاں سے آپ کو پھر واپس ڈپورٹ کر دیا جائے گا، اور پھر آ کے آپ جو ہے وہ ایف آئی اے جو ہے وہ آپ کو ڈپورٹیز کی لسٹ میں جو ہے وہ شامل کرے گی. اسی طرح اگر آپ یو اے کے رولز کی بات کریں، یعنی کہ متحدہ عرب امارات کے رولز کی بات کریں تو اس کے رولز بہت زیادہ سخت ہیں. کچھ ایسے کیسز ہیں جہاں پہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ باقاعدہ لائف بین کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کہ اگر کسی بھی وجہ سے کسی بھی شخص کے اوپر جو ہے وہ وہاں پہ لائف بین لگ گیا ہے تو وہ ساری زندگی جب تک وہ زندہ ہے وہ اس ملک میں دوبارہ انٹر نہیں ہو سکتا کسی بھی پرپز کی وجہ سے. اسی طرح اگر آپ سعودی عربیہ کی بات کریں تو سعودی عربیہ میں جو ہے وہ خروج کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو لوگ باہر جاتے ہیں ان کے اوپر اکثر حروب لگ جاتا ہے. حروب کا ان کا وہاں پہ سسٹم ہے. یہ حروب کا سسٹم یہ کیا ہے کہ جب لوگ وہاں سے خروج کرتے ہیں، یعنی کہ جب لوگ وہاں سے ایک نوکری کر رہے ہوتے ہیں اور بتائے بغیر اپنے مالک کو یا اپنی کمپنی کو بتائے بغیر وہ وہاں سے خروج لے لیتے ہیں، یعنی کہ اپنے وطن واپس آ جاتے ہیں، تو کمپنی جو ہے وہ ان کو بلیک لسٹ کروا دیتی ہیں اور ان کے اوپر حروب لگوا دیتی ہیں. اب حروب کو اگر آپ سادہ زبان میں سمجھانا چاہوں تو وہ ایک قسم کا بین ہی ہوتا ہے جو کہ اس شخص کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. یہ بین آپ کا 5 سال سے لے کے 10 سال تک بھی ہو سکتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی شخص کے اوپر کوئی ٹیررزم چارجز یا ایسے کوئی سنگین قسم کے چارجز جو ہیں وہ ثابت ہو جاتے ہیں تو اس کے اوپر جو ہے وہ وہاں پہ لائف بین بھی لگا دیا جاتا ہے. اب جن لوگوں کے اوپر 5 یا 10 سال کا جو ہے وہ بین لگایا گیا ہے تو وہ جب تک وہ بین وہاں پہ وہ ٹرنیور پورا نہیں ہوگا تب تک جو ہے وہ شخص اس ملک میں یعنی کہ سعودی عربیہ میں جو ہے وہ دوبارہ داخل نہیں ہو سکے گا. تو یہ جو ہے وہ کچھ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ لوگوں کو فالو کرنا پڑتا ہے اور دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا کوئی شخص جو ہے وہ دوبارہ اس ملک میں دوبارہ واپس جا سکتا ہے کہ نہیں جا سکتا. اور اگر جو ہے وہ کسی اور ملک میں جانا چاہتا ہے تو ظاہری سی بات ہے وہ باقی ملکوں میں جو ہے وہ جانے کے لیے جو ہے وہ ایزیلی وہاں پہ موو کر سکتا ہے. ہاں اگر اس کے اوپر
उसको वीज़े के हसूल में जो है वो प्रॉब्लम का ज़रूर सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि जब डिपोर्ट भी होता है बंदा तो उसके पासपोर्ट के ऊपर यहाँ पे आके जो है वो बाकायदा एक स्टैम्प भी लगाई जाती है कि उसको डिपोर्ट किया जाता है, तो इस वजह से उसको वीज़े के हसूल में सामने प्रॉब्लम आती है। जी जवेद। थैंक यू वेरी मच फरहान, आपने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया। प्रोग्राम को हम आज के सेशन को ख़त्म करने से पहले एक कमेंट लेना चाहेंगे। हमारे पास अली तुर्का जो हैं उन्होंने एक सवाल भेजा है। वो ये पूछना चाह रहे हैं कि मैं पूछना चाहता हूँ कि मैं तुर्की से डिपोर्ट हुआ हूँ, मुझे पाकिस्तान इमिग्रेशन ने 2 इयर्स के लिए ब्लैक लिस्ट किया है, 1 ईयर गुजर गया है, अभी 1 ईयर बाकी है, 2023 में क्लियर होगा, क्या उससे पहले मेरी हेल्प हो सकती है? मैं अपना पासपोर्ट बनवा के जाना चाहता हूँ। जी अली, मैं यहाँ पे ये बात बिल्कुल क्लियर कर सकूँ कि जब तक आपका ये 2 इयर्स का टेन्योर जो है वो पूरा नहीं होगा, तब तक जो है वो आप वहाँ पे ट्रैवल नहीं कर सकते और आपका नाम जो है वो लिस्ट से नहीं निकाला जाएगा। हाँ, आप एफआईए की अथॉरिटी से या एफआईए की जो कंसर्न डिपार्टमेंट है उसके साथ आप राब्ता करके उनसे मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि अगर आप उनको कोई एप्लीकेशन दे दें कि आपका नाम जो है वो निकाल दिया जाए, तो उसका शायद कोई प्रोसेस हो जाए, लेकिन फ़िलहाल आप 2 साल के लिए यानी कि 2023 तक जब तक आपका नाम उन्होंने इमिग्रेशन जो डिपार्टमेंट है उसने आपका नाम ब्लैक लिस्ट किया हुआ है, आप तब तक जो है वो वहाँ पे ट्रैवल नहीं कर सकते। ठीक है, थैंक यू वेरी मच फरहान क्वेश्चन को आंसर करने का। अब हम चूँकि वक्त की कमी है तो अपने प्रोग्राम आज के सेशन को इख्तिताम पसीर करना चाहेंगे। सो थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड शेयरिंग दिस इंफॉर्मेशन। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जवेरिया, आपने मुझे इस अहम टॉपिक के लिए जो है वो बुलाया और डिस्कस करने का मौका दिया। मैं इख्तिताम पे जो है वो यही कहना चाहूँगा कि लीगल माइग्रेशन को जो है वो आपको तरजीह दें, इलीगल माइग्रेशन की तरफ हरगिज़ ना जाएँ, क्योंकि जो सुहाने ख्वाब जो हैं वो एजेंट हज़रात लोगों को दिखाते हैं, वो ख्वाब नहीं होते, वो एक सरसब्ज़ बाग ही होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि हमारे इस सेशन की वजह से हमारे बहुत सारे देखने वालों को जो है वो इंफॉर्मेशन मिली होगी, और अगर उनको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम भी होती है तो वो हम लोगों से राब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल। मेरे भी तमाम व्यूअर्स से यही गुजारिश है कि आपको कभी भी किसी किस्म की मालूम चाहिए तो एमआरसी से रब्ता कर सकते हैं। हमारी हॉटलाइन नंबर है 031352000304112123। इसके अलावा सोशल मीडिया के तमाम जो मेन एप्लीकेशंस हैं, चाहे वो फेसबुक है, ट्विटर है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, इन सब पे हम अवेलेबल हैं। ये साथ साथ स्क्रीन पे आपको शो भी हो रही हैं। आप सब लोगों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें, लीगल माइग्रेशन करें और लीगल माइग्रेशन को प्रमोट करें। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।